अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातहू। मैं खैरियत से हूँ और उम्मीद करता हूँ कि आप सब भी खैरियत के साथ होंगे। आज मैं आपसे जिस मौजू पे बात करना चाहता हूँ वो है कि विलायत का सरदार कौन है। हमारे सादात बुज़ुर्गों ने हमेशा से हर दौर में बताया है कि मौला अली अलैहिस्सलाम सरदार विलायत हैं और आप ही वली औलिया और अल्लाह वालों के सरदार हैं। लेकिन बरेलवियों की एक तंजीम जैसे दावत इस्लामी के नाम से मशहूर किया गया है, मैं उसे दावत मरवानी कहता हूँ, पाकिस्तान में बनी हुई ये तंजीम है, इनका चैनल भी है। इन्होंने एक बात को राइज किया और फैलाया हैगा कि गौसे आज़म अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह सरदार विलायत हैं, और उन्होंने इस बात को बढ़ाते हुए यहाँ तक कह दिया कि आप हजरत का कदम मुबारक तमाम वलियों की गर्दन पे है। ये बात कहते वक्त ये अहले सुन्नत कहने वाले, जिन्हें मैं अहले टुन्नत अल चंदा वल कबाब के मानने वाले कहता हूँ, ये इस बात को भूल गए कि विलायत का सरदार मौला अली अलैहिस्सलाम खुद हैं और 12 आइम्मा अहले बैत अलैहिस्सलाम हैं जो वलियों की फहरिस्त में बहुत ऊंचा मकाम रखते हैं। लेकिन इन्होंने गौसे आज़म को मर्तबा देते हुए, या यूं कहूं कि इन्होंने जानबूझकर पहले कोशिश की कि मौला अली अलैहिस्सलाम के मुकाबिल में दूसरे लोगों को खड़ा कर सकें, लेकिन जब ये सहाबाओं को भी मौला अली अलैहिस्सलाम के बराबर में खड़ा ना कर पाए, उनके मुकाबिल में खड़ा ना कर पाए, तो इन्होंने मौला अली अलैहिस्सलाम की ही आल औलाद और नस्लों से कई सालों बाद पैदा हुए गौसे आज़म शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह को चुना और उनको इस तरीके से मशहूर किया कि ये विलायत के सरदार हैं। और उनको चुनने का मकसद एक ये भी था कि अगर कोई ये बात कहे कि भाई गौसे आज़म नहीं है बल्कि मौला अली अलैहिस्सलाम सरदार विलायत हैं, तो लोग उस पर यह इल्ज़ाम डाल सकते हैं कि ये गौसे आज़म की तौहीन कर रहा है। जबकि अगर मौजूदा दौर में ख़ुद अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह होते तो ऐसे लोगों से कोई ताल्लुक़ ना रखते जो मौला अली अलैहिस्सलाम की फ़जीलत को घटाने के लिए उनके मुकाबिल में गौसे आज़म को खड़ा करते हैं। मेरे अपनों, मौला अली अलैहिस्सलाम ही सरदार विलायत हैं और आप अलैहिस्सलाम के बाद आइम्मा अहले बैत के 12 इमामों का मकाम है, और 12 इमामों के बाद मौला अली अलैहिस्सलाम की आल और औलाद में जितने भी सिलसिला दर सिलसिला वलीउल्लाह पैदा हुए हैं उनका मकाम है। उसमें कुछ सादात हैं, और सादात के अलावा जो मौला अली अलैहिस्सलाम के ग़ुलाम हैं और ग़ुलामों की औलाद हैं, उन्होंने भी विलायत में ऊँचे ऊँचे आला मकाम पाए हैं। लेकिन किसी को भी मौला अली अलैहिस्सलाम के अलावा सरदार विलायत जानना गुनाह है। अलबत्ता कि हम हसनैन करीमैन के कदमों पे अपनी जानों को निछावर करते हैं और आप इमाम अलैहिस्सलाम के लिए अपनी जानें कुर्बान करने का जज्बा रखते हैं, लेकिन बावजूद इसके हमने कभी उन्हें भी मौला अली अलैहिस्सलाम के मुकाबिल में लाने की ज़रूरत ना की, क्योंकि हम ये बात को बखूबी जानते हैं कि मौला अली अलैहिस्सलाम का अपना मकाम है। और बहुत सारे हमारे सादात भाई ऐसे भी हैं जो गौसे आज़म को सरदार विलायत सुन के या उनको वलियों का सरदार सुन के खुश होते हैं। तो मैं आपको ये बात बता दूं कि अनकरीब है वो वक्त जब गौसे आज़म और ख्वाजा मोइनुद्दीन चिश्ती रहमतुल्लाह अलैह जैसे बुज़ुर्गों को एक तरफ किया जाएगा और बरेलवी जिसके नाम पे चल रही है वो खान साहब को सबसे ऊंचा मकाम देने की कोशिश की जाएगी। तो मेरे अपनों, मैं आपसे गुजारिश करूंगा कि ख़ास तौर पे मैं औलाद गौसे आज़म से भी गुजारिश करूंगा कि इस तरीके के फितनों को आप खुद रद्द करें और इन चीज़ों को बदलने की कोशिशों में लगे रहें। जाते जाते एक और ज़रूरी बात आपसे करना मैं चाहता हूँ कि गौसे आज़म के नाम से एक किताब है गुनियुल तालिबीन, जो कि शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह की तालीमात पे है। उसमें बहुत ज़्यादा फेरो बदल कर दिया गया है। बिल्कुल यहाँ पे भी मसला वही है, इसको छापने वाली वही जमात है जिसने गौसे आज़म की तौहीन में कोई कमी नहीं रखी और उन्हें मौला अली अलैहिस्सलाम के मुकाबिल में खड़ा किया। तो ये लोगों ने शेख अब्दुल कादिर जीलानी रहमतुल्लाह अलैह के नाम से इतनी ज़्यादा गलत बातें आम की हैं। कहीं उन्हें मुआविया के घोड़े की खुर में लगी हुई धूल के बराबर बताया है। नाउज़ु बिल्लाहि मिन ज़ालिक, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की लानत हो काज़िबीन पे। और मैं आपसे ये भी पूछना चाहता हूँ कि
شیخ عبد القادر جیلانی رحمۃ اللہ علیہ نے غنی الطالبین میں جو بھی تعلیمات دی ہے، انہوں نے اس میں چینجز بھی کر دیے ہیں، بدلاؤ بھی کر دیے ہیں، اس کے باوجود بھی یہ اس تعلیمات پہ خود پورا عمل نہیں کرتے ہیں، کیونکہ انہیں بھی معلوم ہے گا کہ ان نے آپ غوث اعظم کی بات کو، آپ غوث اعظم کے قولوں کو فیبریکیٹ کرنے کی، بدلنے کی، خراب کرنے کی کوشش کی ہے، اور انہوں نے غوث اعظم کے نام سے اپنی دلی باتوں کو یا اپنے خود کے عقیدوں کو عام کرنے کی کوشش کی ہے۔ تو میرے اپنوں، اس طریقے کی باتوں کا رد کریں۔ آپ غوث اعظم خود مولا علی علیہ السلام کی اولادوں سے ہیں، اور آپ کا جو شجرہ نسب ہے وہ امام حسن سے جا کے ملتا ہے، اور جیسا کہ ہم سب جانتے ہیں کہ امام حسن کا عقیدہ ہے، امام حسن علیہ السلام نے فرمایا ہے گا کہ مولا علی علیہ السلام کے جتنا مقام کسی کا نہیں ہے، نہ ان سے پہلے آنے والے اس مقام تک پہنچے ہیں، اور نہ ان کے بعد آنے والے کبھی اس مقام تک پہنچ سکیں گے۔ تو ظاہر سی بات ہے کہ جو امام حسن علیہ السلام کا عقیدہ تھا وہی عقیدہ غوث اعظم کا رہا ہوگا، اور اگر آپ کا یہ کہنا ہے گا کہ غوث اعظم کا یہ عقیدہ نہیں تھا تو میرے اپنوں، آپ غوث اعظم پہ تہمت لگا رہے ہیں اور بہتان کس رہے ہیں کہ انہوں نے اپنے خود کے بابا امام حسن علیہ السلام کے عقیدے کو ترک کر کے کسی دوسرے ملا مولویوں کے عقیدوں پہ اپنے آپ کو جما لیا تھا۔ تو اس طریقے کی بے دلیل باتیں آپ نہ کریں، اور آپ اس طریقے کی غلط باتیں نہ پھیلائیں غوث اعظم کے نام پہ، تو آپ ہی کے لیے بہتر ہوگا، نہیں تو یہ آپ کی پکڑ کا باعث بنے گا۔ اور ظاہر سی بات ہے کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم اور پنجتن پاک کی تو ناراضگی کا باعث بنے گا ہی، ساتھ میں غوث اعظم جن کے بارے میں آپ کو لگتا ہے گا کہ آپ ان کی تعریف کر رہے ہیں، دراصل آپ ان کی توہین کر رہے ہیں، اور میرا یہ عقیدہ ہے کہ غوث اعظم بھی آپ لوگوں کا کبھی ساتھ نہ دیں گے، نہ دنیا میں نہ آخرت میں، اور آپ اللہ کا بھی غضب خود ہی خرید لیں گے۔ تو میرے اپنوں، جو بھی یہ فتنوں میں لگے ہیں وہ توبہ کریں، اور تمام سادات اور خاص طور پہ اولاد غوث اعظم میں جو بھی آج موجودہ دور میں سادات ہیں، ان سے میں گزارش کروں گا کہ یہ بریلویوں کے جو دعوت مروانیوں کے فتنوں کو رد کریں، اور غوث اعظم کی حق تعلیم، جو ان کی سچی تعلیم ہے جو امام حسن علیہ السلام نے ہمیں دی، اس پہ آپ جمیں۔ اور تمام ساداتوں سے میں یہ اس بات کی اپیل کرنا چاہوں گا کہ ادھر ادھر کے در بدر پھرنے کو چھوڑ دیں، در در کی ٹھوکریں کھانے سے بہتر ہے آپ در پنجتن پہ جمع ہوں۔ جی ہاں میرے اپنوں، آپ مولا علی علیہ السلام کی نسل مبارک ہیں، آپ اماں فاطمہ سلام اللہ علیہا کی آل اولاد سے ہیں، آپ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی آل مبارک ہیں، آپ کو ادھر ادھر بھٹکنے کی ضرورت نہیں تھی۔ یہ ملا مولویوں کے چکر میں ہمارے کچھ سادات بھائی ہیں جو لا علمی کی وجہ سے یا بچپن سے یہ ملا مولویوں کی باتیں سنتے آ رہے ہیں، تو وہ اسی بات کو حق سمجھنے لگے ہیں اور تحقیق نہیں کر رہے ہیں۔ تو میرے اپنوں، آپ مولا علی علیہ السلام کی نسل سے ہیں، اور مولا علی علیہ السلام باب العلم کہلاتے ہیں، علم کے دروازے کہلاتے ہیں۔ آپ پہ یہ لازم ہے کہ آپ ریسرچ کریں، آپ تحقیق کریں۔ میں یہ نہیں کہہ رہا آپ میری بات مانیں، اور میں ساداتوں کو زیادہ مخاطب کرتے ہوئے بات اس لیے کرتا ہوں کیونکہ آپ کو اس امت کو راستہ دکھانا تھا۔ اگر آپ ہی گمراہ ہو گئے تو پھر کون ہے جو لوگوں کو امام مہدی علیہ السلام کے لیے جمع کر پائے گا؟ اگر آپ ہی حق کو نہ سمجھ پائے تو کون ہے جو امام مہدی علیہ السلام کے لیے لوگوں کو حق بتا پائے گا؟ تو میرے اپنوں، دنیا داری کی باتوں کو چھوڑیں اور یہ فتنوں کو چھوڑیں اور حق کو عام کریں۔ اور جاتے جاتے آپ کو ایک بار پھر کہنا چاہوں گا کہ غوث اعظم کے نام سے جھوٹی باتیں پھیلانا بند کر دی جانا چاہیے، اور سردار ولایت مولا علی علیہ السلام ہیں، یہ بات حق ہے۔ اور آپ سب سے کہنا چاہوں گا کہ یہ دنیا بھر کی باتیں چھوڑ کے اپنے آپ کو تعلیم اہل بیت پہ جمائیں، اور قرآن و اہل بیت کو تھام کر اللہ اور رسول اللہ کے بتائے ہوئے طریقے پہ عمل کریں۔ اللہ رب العزت ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل کرنے والا بنائے۔ اللہم صلی علی محمد وعلی آل محمد۔ اللہ حافظ۔